अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल हमारे लेक्चर चल रहे हैं मस्जिद अक्सा और बैतुल मक़दस तारीख़ के आईने में। लेक्चर नंबर 4, मस्जिद अक्सा की फ़जीलत, तामीर और तारीख़ कुरान और हदीस की रोशनी में। माज़ी में फ़लस्तीन किस मुल्क का हिस्सा था? माज़ी में फ़लस्तीन शाम का हिस्सा था, इसीलिए कुरान पाक में मुल्क शाम का ज़िक्र आया है। कुरान पाक में 4 मकामात पर सरज़मीन शाम को बाबरकत ज़मीन कहा गया है। नुज़ूल कुरान के वक़्त मुल्क शाम मौजूदा शाम से बहुत वसी था। मौजूदा फ़लस्तीन भी इसका हिस्सा था। मस्जिद अक्सा शाम की इसी बाबरकत सरज़मीन में वाक़या है। हमने इस कौम को, जिसको कमज़ोर बनाया गया था, इस सरज़मीन के मशरिक़ व मग़रिब का वारिस बनाया कि जिस सरज़मीन में हमने बरकत रख दी है। सूरह अराफ आयत नंबर 137। हमने उनको यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को निजात दी एक ऐसी सरज़मीन की तरफ कि जिसमें हमने तमाम जहान वालों के लिए बरकत रख दी है। सूरत अंबिया आयत नंबर 71। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हमने तेज़ व तुंद हवा को मुसख्खर कर दिया है, जो उनके हुक्म से उस सरज़मीन की तरफ चलती है जिसमें हमने बरकत रख दी है। सूरत अंबिया आयत नंबर 81। हमने उन यानी कौम सबा के दरमियान और उन बस्तियों के दरमियान कि जिनमें हमने बरकत रख दी है कुछ नुमायाँ बस्तियाँ बनाई थी। सूरत सबा आयत नंबर 18। अब इन तमाम आयात मुबारका से मालूम होता है कि बरकत सिर्फ फ़लस्तीन की बस्ती में ही नहीं रखी गई, बल्कि उन तमाम बस्तियों में भी रखी गई हैं जो कि सरज़मीन शाम में वाक़या हैं। क्या मस्जिद अक्सा के इर्द-गिर्द की ज़मीन भी बाबरकत है? जी हाँ, मस्जिद अक्सा के इर्द-गिर्द की तमाम ज़मीन बाबरकत है। सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 1 में अल्लाह फरमाते हैं, पाक है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को एक रात में मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक कि जिसके इर्द गिर्द हमने बरकत रख दी है। तो अब इस आयत से भी क्या हमें पता चलता है, जब ये मेराज का वाक़या हुआ तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मक्का से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद अक्सा पहले लेकर गए थे और वहाँ आपने तमाम अम्बिया कराम को 1,24,000 अम्बिया कराम को नमाज की इमामत करवाई थी। तो इस आयत में अल्लाह ने क्या बताया है कि मस्जिद अक्सा के इर्द गिर्द की जितनी भी ज़मीन है वो सारी बाबरकत है। अर्ज़ मुक़द्दस से मुराद कौन सी जगह है? अर्ज़ुल मुक़द्दस से मुराद शाम का इलाका है। हमने पढ़ा है कि शाम बहुत बड़ा मुल्क था। ये फ़लस्तीन, उर्दन, मिस्र ये सारे जो है ना शाम का हिस्सा थे। फिर वक़्त के साथ-साथ जो है ये अलग-अलग मुल्क बनते गए। मगर ये कुरान पाक में जो मुल्क शाम का ज़िक्र अल्लाह ताला ने किया है, तो इससे पता चलता है कि जो शाम का मुल्क था ये काफ़ी बड़ा मुल्क था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का कौल कुरान मजीद में यूँ है, ए मेरी कौम के लोगों, दाखिल हो जो उस मुक़द्दस सरज़मीन में कि जिसको अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिख दिया है। ये सूरत माइदा की आयत नंबर 21 है। तब इन तमाम आयात से एक ही बात पता चलती है, शाम और उसके इर्द-गिर्द का जितना भी इलाका है वो सारा बाबरकत है और इधर बहुत ज़्यादा अम्बिया कराम जो हैं वो आए थे। ज़मीन पर बैतुल्लाह के बाद अल्लाह की इबादत के लिए कौन सी मस्जिद तामीर हुई? बैतुल्लाह के बाद दूसरी मस्जिद अक्सा रोए ज़मीन पर अल्लाह की इबादत के लिए तामीर हुई थी। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि मैंने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस रोए ज़मीन पर सबसे पहले कौन सी मस्जिद तामीर की गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मस्जिदुल हराम। मैंने फिर सवाल किया, इसके बाद कौन सी मस्जिद तामीर की गई? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद अक्सा। मैंने अर्ज़ किया, इन दोनों की तामीर के दौरान कुल कितना वक़फ़ा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 साल। ये निसाई की हदीस है। तो अब इस हदीस से क्या पता चलता है, दुनिया में सबसे पहले जो अल्लाह का घर बना है वो है खाना काबा और वो मस्जिद है मस्जिदुल हराम। उसके बाद दूसरे नंबर पे दुनिया में अल्लाह की इबादत के लिए जौन-सी मस्जिद बनाई गई है, वो मस्जिद अक्सा बनाई गई है और इन दोनों में 40 साल का जो है वक़फ़ा है। अब मौरख़ीन के मुताबिक मस्जिद अक्सा जो है ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने तक मुसलसल आबाद रही
اور حضرت نوح کی قوم پر جب طوفان آیا اور اس کے بعد یہ مسجد جو ہے گر گئی، آپ کو پتہ ہے نا طوفان نوح جب آیا تھا تو اس نے تمام چیزوں کو بہا دیا تھا، تو اسی طوفان میں یہ جو ہے مسجد اقصی یہ بھی جو ہے گر گئی تھی۔ کن تین مساجد کی طرف جانا عبادت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین مساجد کے علاوہ کسی جگہ کا سفر کرنا جائز نہیں، میری اس مسجد کا یعنی مسجد نبوی کا، مسجد الحرام کا اور مسجد اقصی کا، یہ بخاری کی حدیث ہے۔ فلسطین کو کن لوگوں نے آباد کیا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد سے 3000 قبل اس شہر کو کینان کے لوگوں نے آباد کیا اور اس کا نام فلسطین کینان کے لوگوں سے شروع ہوا۔ یہی وہ لوگ ہیں جو صدیوں سے فلسطین میں آباد ہیں۔ بعض مورخین کا یہ بھی ماننا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آنے سے پہلے کینان کے لوگوں نے مسجد اقصی کی تعمیر نو کی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کس مسجد کی تعمیر نو کی تھی اور کیا خواب دیکھا تھا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام نے مسجد اقصی بیت المقدس کی بنیاد ڈالی تھی اور اس وجہ سے بیت المقدس کی آبادی وجود میں آئی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے خواب دیکھا زمین سے آسمان تک ایک سیڑھی لگی ہوئی ہے جس پر فرشتے اتر چڑھ رہے ہیں۔ اللہ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو مخاطب کر کے کہا، میں تجھے برکت دوں گا اور تیری اولاد کو بڑھاؤں گا اور یہ زمین تجھے اور تیری نسل کو دوں گا۔ آپ جب جاگے تو اس پتھر پر نشانی لگا دی جس پتھر پر سر رکھ کر سوئے تھے اور اللہ کے گھر کی تعمیر نو کی جس کو آج بیت المقدس کہتے ہیں۔ اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو کیا وحی کی تھی؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر نو کے لیے جب بنیادیں رکھی پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف وحی کی کہ میں مسجد اقصی کی تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھوں مکمل کراؤں گا۔ یہ طبرانی کی حدیث ہے۔ جو ہے یہودی مسجد اقصی کو ہیکل سلیمانی کیوں کہتے ہیں اور اس کی تعمیر میں کتنے سال لگے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب مسجد اقصی کی تعمیر نو کی تو یہودیوں نے اس وجہ سے اس کو ہیکل سلیمانی کہنا شروع کر دیا اور اسرائیلی روایت کے مطابق بیت المقدس مسجد اقصی کی تعمیر میں 7 سال لگے تھے۔ تو اس لیے جو ہے آج کے لیکچر سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، جو ہے مسجد اقصی مسجد الحرام کے بعد دوسری مسجد ہے جو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے بنائی تھی اور اس مسجد کی جو ہے تعمیر نو بہت زیادہ انبیاء کرام نے کی اور آخری نبی جو حضرت سلیمان علیہ السلام تھے، کیونکہ ان کے بعد بھی حضرت عیسیٰ آئے تھے، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی جب تعمیر نو کی اور وہ بھی اللہ نے حکم دیا تھا حضرت داؤد کو کہ شروع آپ کریں گے مگر اس کی تعمیر جو ہے مکمل حضرت سلیمان علیہ السلام کریں گے، تو اسی وجہ سے جو ہے یہودی لوگ اس کو ہیکل سلیمانی کہتے ہیں، ہم اس کو مسجد اقصی کہتے ہیں۔ تو یہ ایک مختصر سا تعارف تھا قرآن و حدیث کی روشنی میں، اور آج کے لیکچر سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے شام اور اس کے ارد گرد جتنے بھی علاقے رکھے تھے ان تمام علاقوں میں برکت رکھی تھی، اور آپ کو پتہ ہے جس چیز میں اللہ نے برکت رکھ دی ہو تو اس چیز کی جو اہمیت ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے مسجد اقصی کی جو ہے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ باتیں سمجھنے کی توفیق بھی عطا فرمائے اور ہمارے دلوں میں جو ہے اللہ تعالیٰ اس مسجد کی محبت بھی پیدا کریں، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔